ABN News International. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा शबीर और आप देख रहे हैं ABN न्यूज़ इंटरनेशनल। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। बरतानिया के शहर ब्रैडफोर्ड से ABN न्यूज़ इंटरनेशनल के ब्यूरो चीफ जाहिद मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक ब्रैडफोर्ड कॉन्सर्ट ऑफ पाकिस्तान ब्रैडफोर्ड में मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में एक बाबरकत और पुरवकार तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शरीक होकर अकीदत और मोहब्बत का इज़हार किया। तकरीब का आगाज कौमी तराने और कारी मोहम्मद सुबहान की तिलावत कुरान पाक से हुआ। निजामत के फराइज डिप्टी कौंसल जनरल सरफराज अहमद ने अंजाम दिए। कौंसल जनरल जाहिद अहमद चतोई ने खिताब करते हुए कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम ने तमाम जहानों के लिए रहमत लिल आलमीन करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा इंसानियत के लिए कामिल नमूना है, जिस पर अमल करके हम अपनी जिंदगियों को संवार सकते हैं। मौलाना हाफिज मोहम्मद आज़ाद ने अपने खिताब में कहा कि कुरान हमें रंग, नस्ल और मजहब की तफरीक के बगैर मोहब्बत, खैरख्वाही और खिदमत इंसानियत का दर्स देता है। यही पैगाम इत्तेहाद और समाजी मसाइल के हल की जमानत है। अल्लामा जान आबिद जैदी ने कहा कि हुजूर की तशरीफ आवरी एक इनकलाबी वाक़या थी, जिसने मुसावात, अदल और बिलखुसूस ख़वातीन के हुकूक को नुमायां किया। मुकर्रिरीन ने जोर दिया कि पाकिस्तान कलमा तैयबा की बुनियाद पर वजूद में आया, इसलिए फिरकावारियत की गुंजाइश नहीं, बल्कि इत्तेहाद और इस्लामी निज़ाम की फ़रोग़ की ज़रूरत है। पाकिस्तान से आए हुए मारूफ नात ख्वाह अहमद रजा कादरी ने अपने नातिया कलाम से महफिल को रूह परवर बना दिया। यॉर्कशायर अदबी फोरम की तस्नीम हसन, महजबीन गजल अंसारी और समिया नाज ने भी अकीदत भरे कलाम पेश किए, जिन्हें सामीन ने बेहद सराहा। इस मौके पर कौंसल जनरल ने मेहमानों को खुशामदीद कहा और फूलों के गुलदस्ते पेश किए। महफिल का इख्तिताम दुरूद व सलाम और इज्तिमाई दुआ पर हुआ। तकरीब मोहम्मद सुल्तान महमूद, सितारा इम्तियाज, कौंसलर मोहसिन आसिफ खान, कारी मोहम्मद अब्बास और साबिक लॉर्ड मेयर औरंगजेब चौधरी समेत दीगर मुमताज शख्सियात शरीक हुई, जिन्होंने कौंसल जनरल और इनकी टीम को इस कामयाब तकरीब पर मुबारकबाद पेश की। तशरीफ लाने लगे, पूरा गलमा भी खुशियां मनाने लगे, हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफा क्या मिले जिंदगी मिल गई। आंखों का वो तारा है, वो जो बिलाले हबशी है, सरवरदी का प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। जुल्म हुए कितने उस पर, सीने पे रखा पत्थर, फिर भी जुबान पे जारी रहा रोजे की जालियों को जरा छू के यूं लगा, सरशार हो के दिल की मेरे हर गली खिली। आंखों को बंद करके मैं खामोश आपसे, आंखों को बंद करके मैं खामोश आपसे, बातें किए गई वही रोती रही खड़ी। जब उम्र से वापसी हुई तो उसका इजहार के दरे नबी के मनाजिर नजर में रहते हैं, दरे नबी के मनाजिर नजर में रहते हैं, जो लौट आए हैं कब अपने घर में रहते हैं, जो लौट आए हैं कब अपने घर में रहते हैं, वहाँ की गलियों में जी चाहता है खो जाएं। हर घर में ये ऐलाने मोहब्बत है, मुबारक हो हबीबे किबरिया तशरीफ ले आए, मुबारक हो हबीबे किबरिया तशरीफ ले आए। और एक और शेर के खुशी के शादियाने बज उठे, खुशी के शादियाने बज उठे हैं चार सू अल्लाह, खुशी के शादियाने बज उठे हैं चार सू अल्लाह, जहां में मजहरे रब्बुल उला तशरीफ ले आए। हुए हैं ऐसे नबी की याद मनाने इकट्ठे हुए हैं, जो पूरी कायनात के लिए रहमत का पैगाम बनकर इस दुनिया में तशरीफ लाए। कि अल्लाह पाक खुद फरमाता है कि मैं खुद मेरे फरिश्ते मेरे नबी पर दुरूद पढ़ते हैं, तो ए ईमान वालों तुम भी पढ़ा करो। अल्लाह ताला ये चीज़ रिपीटेडली कुरान पाक में कहता है। और उसके बाद जिस पे मैं बात को ख़त्म भी करना चाहूँगा,
سورہ احزاب کی بلکہ سورہ نساء سورہ احزاب کی بھی کرتے ہیں، بغض اور عداوت رکھتے ہیں، تو مجھے آپ کو غور و فکر کرنا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. ہم دعوت و محبت رسول کا کرتے ہیں، عشق رسول کا کرتے ہیں، وہ بھی قرآن نے بتا دیا. آخری بات عرض کر رہا ہوں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اللہ فرما رہا ہے لوگو اگر چاہتے ہو اللہ تم سے محبت کرے یا اللہ تمہارے اوپر اپنی رحمتیں بھیجے یا تم اللہ سے محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تمہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کرنا پڑے گی. محبت کا اعلان نہیں، اتباع رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کرنا پڑے گی. یحببکم اللہ، اللہ محبت کرے گا، رحمتیں نچھاور کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، سارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا. رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج انتہائی خوبصورت میلاد پاکستانی کمیونٹی نے بڑے پیارے انداز میں پاکستان کونسلیٹ بریڈ فورڈ میں سجایا. الحمدللہ میری حاضری بھی ہوئی. میں زاہد احمد جتوئی صاحب ہمارے کونسل جنرل اور ان کی پوری ٹیم کو عدیہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ میسج آف لو اینڈ میسج آف پیس ہم اسی طرح آقا علیہ السلام کی اسوہ حسنہ کو بیان کرتے ہوئے پوری دنیا میں پھیلاتے رہے. قاسم بھائی آپ کی بات بالکل درست ہے. کافی عرصے بعد محفل ہو رہی ہے اور اس کا میں اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کروں گا. اس کے بعد میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں. آپ کو ہمارے ساتھ بہت ساتھ تعاون رہا. آپ حضرت امرا صاحب کو ہمارے پاس تشریف لائے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. مقصد یہ تھا کہ اس بابرکت مہینے کی جبکہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت باسعادت کے موقع پر دنیا بھر پہ اپنے تجلیات انوار رحمتیں برساتا ہے. ہم اس رحمت سے کیوں محروم رہیں. ہمارا یہ کونسلیٹ، ہمارا یہ مرکز بریڈ فورڈ میں بسنے والے پاکستانیوں کا عاشقان رسول کا مرکز ہے. ہمیں اس نے اپنے روحانی مرکز مدینہ شریف سے جوڑنا ہے. تو اس جذبے کے تحت اس دن کو آج منایا گیا اور انشاءاللہ یہ روایت جاری رکھی جائے گی. حضور پاک کا نام کہیں بھی لیا جائے بہت اچھا لگتا ہے اور وہ بھی اسپیشلی پاکستانی کونسلیٹ میں پہلی بار یہ پروگرام ہوا ہے. کہتے ہیں احترام کے قابل ہے دنیا میں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں اپنے مصطفیٰ کے بعد. آج مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں بریڈ فورڈ میں نہیں ہوں، میں کہیں پاکستان میں کسی شہر میں ہوں. تو اور جو پبلک بیٹھی ہوئی تھی انہوں نے بہت اچھا، جو نعت خوان تھے اور تو اور یہ جتوئی صاحب نے جو تھوڑا سا بھی بیان کیا اور ہمارے علماء دین جتنے دونوں حضرات تھے انہوں نے ایسی ایسی باتیں کی. ہماری بہنوں نے جو شاعری کی حضور پاک کی شان میں بہت اچھا لگا. میں بتا نہیں سکتا اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا میں خود کتنا جذباتی تھا. آپ خود دیکھ رہے تھے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت اللہ اکبر. چاند صبح افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. مالک مولا ہم دل سے آقا علیہ السلام کا ذکر سن بھی رہے تھے، کر بھی رہے تھے. مالک ہماری ان خلوص کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ABN نیوز انٹرنیشنل. Subscribe and keep watching ABN News International.